बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये जो आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस है बड़ी इंपॉर्टेंट है। ये वो इशू है जिस पे हमारे घर, हमारे तालीमी इदारे और तमाम नौजवान नस्ल जो है उसका मुस्तकबिल इससे वाबस्ता है। ये है मुनशियात फ़रोशी और मुनशियात का इस्तेमाल। ख़ास तौर पे तालीमी इदारों में जो सप्लाई करने वाले मुनशियात फ़रोश हैं उनके ख़िलाफ़ CIA लाहौर ने भरपूर कार्रवाई की है। ये मैडम CM पंजाब मरीम नवाज़ साहिबा और उसके बाद फिर IG साहब को और CCPO साहब को उन्होंने ये टास्क दिया कि बिल्कुल एलिमिनेट किया जाए, ये नेटवर्क बस्ट करें, चाहे वो इंटरनेशनल है चाहे वो डोमेस्टिक है। ये नारकोटिक्स जो है वो उसको कम्प्लीटली सोसाइटी से एलिमिनेट किया जाए। इस पे हमने ये टास्क टेकअप किया CIA लाहौर ने, स्पेशली ये फुरकान SP साहब हैं जो SP नॉर्थ, इन्होंने SP साउथ CIA आफ्ताब साहब, इनकी टीम मोहम्मद अली, अकरम, इन तमाम लोगों ने बहुत मेहनत और जांफशानी से बड़ी इंटेलिजेंटली ये दोनों नेटवर्क्स जो मेन नेटवर्क्स थे इंटरनेशनल भी और हमारा जो लाहौर के अंदर डोमेस्टिक नेटवर्क जो मुनशियात फ़रोशी कर रहे थे उनको बस्ट किया। इसमें बड़े ही स्टार्टलिंग और हैरानकुन हमारे लिए इंकशाफात थे जो कि ड्यूरिंग द कोर्स ऑफ इन्वेस्टिगेशन हमने यहाँ पे डिस्कवर किए। 16 अभी तक हम मुकामी जो सप्लायर्स थे नारकोटिक्स के वो और 5 जो फॉरेनर्स हैं जिसमें जो नाइजेरियंस हैं उनको भी इसमें हमने बस्ट किया, अरेस्ट किया और मज़ीद इनके जो सप्लायर्स हैं उन पे हम काम इंशाल्लाह ताला जारी रखे हुए हैं। इनके जो नेटवर्क्स हैं बड़े ही ऑर्गेनाइज्ड मेथड से काम कर रहे थे जो कि तालीमी इदारों में ख़ास तौर पे पॉश एरियाज़ में जो DHA के हैं, गुलबर्ग के हैं, गार्डन टाउन लाहौर के हैं, इन एरियाज़ में भी सप्लाई करते थे। और ये जो सप्लाई करने का इनका मेथड है वो बहुत ही फेल सेफ किस्म का मेथड था जिसमें ये पोस्टल सर्विसेज को भी यूज़ करते हैं। मैं उनका नाम नहीं लूँगा किसी पोस्टल सर्विस का, लेकिन कुछ पोस्टल सर्विसेज और इवन जो होम डिलीवरी सर्विसेज हैं उनको भी यूज़ करते थे। लेकिन जो यूज़ करने का मेथड था वो एक तो व्हाट्सएप के थ्रू और उनका उसके बाद फिर जो मेन आइडेंटिटी है वो हिडन होती थी। जो सेंडर है जो भेजने वाला है उसका CNIC और उसके फ़ोन नंबर्स हर चीज़ जाली होती थी। तो हमारी टीम ने बहुत ही इंटेलिजेंटली CCTV फुटेजेस तक को फॉलो किया, कौन से राइडर्स लेके आते थे। ये 16 मुनशियात फ़रोश के अलावा 18 से 20 राइडर्स जो सप्लाई करते थे वो भी हमने गिरफ़्तार किए। और अल्हम्दुलिल्लाह ये जो मुख्तलिफ तालीमी इदारे जो पॉश ख़ास तौर पे एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस हैं उनमें ये जो सप्लाई करते थे इस नेटवर्क को ब्रेक करने में CIA लाहौर अल्हम्दुलिल्लाह कामयाब हुई। और अब हम मज़ीद इंशाल्लाह उसमें काम कर रहे हैं जिसमें जो इंटरनेशनल चेन, मैं इसलिए कह रहा हूँ कि ये जो नाइजेरियंस थे ये आइस, कोकेन और जो हीरोइन है जो महंगे और बड़े ही ख़तरनाक नशे हैं, इसको ना सिर्फ वो सप्लाई करते हैं बल्कि इसको वो मिक्स करते हैं कैटामाइन के साथ और ब्राउन शुगर के साथ, जो कि इवन मोर एडिक्टिव फेज़ इख्तियार कर लेता है। और वो बच्चे जो इसको इस्तेमाल करते हैं, जो तालीमी इदारों में जो लोग इस्तेमाल करते हैं, वो और ज़्यादा इसके एडिक्टेड हो जाते हैं और ये सेफ़ भी उस तरह से सेफ़ टू यूज़ भी नहीं है। तो लिहाजा ये जो इंटरनेशनल चेन थी जिस रास्ते से आ रही थी, जिन एयरपोर्ट से आ रही थी, उनकी तमाम डिटेल्स हमारे पास मौजूद हैं। और जो अकाउंट्स यूज़ हो रहे थे इसमें पैसे की डिलीवरी के लिए और जो लोग हुंडी वाले इस्तेमाल हो रहे थे वो भी हमने इंशाल्लाह ताला ब्रेक किए हैं। हम आपसे उनकी भी डिटेल्स शेयर करेंगे। मैं अपनी टीम को बहुत शाबाश देता हूँ और कीप अप द गुड वर्क। इंशाल्लाह ताला ये हमने ये अहद किया है कि ये मुनशियात फ़रोशी जो है जिस ऑर्गेनाइज्ड पैटर्न पे हमें चैलेंज थ्रो कर रही थी लाहौर में, हम उसको ब्रेक करेंगे इंशाल्लाह ताला। और ये हमने सिर्फ इनसे हम यूज़र्स तक भी गए हैं और यूज़र्स की बेशुमार जो यूज़र्स हैं जिनके ऑनलाइन इनके अपने नेटवर्क्स हैं और इनके व्हाट्सएप ग्रुप्स हैं जिनके थ्रू ये करते हैं और जो मंगवाते हैं, फिर यूज़र्स से मज़ीद यूज़र्स जो हैं वो बढ़ते हैं। ये नेटवर्क तक भी हम पेनिट्रेट कर चुके हैं। तो ये फ़र्स्ट टाइम हमने इतना मेजर ब्रेक थ्रू जो है वो अचीव किया है जिसमें डोमेस्टिक चेन को भी हमने ब्रेक किया है और इंटरनेशनल चेन जो नारकोटिक सप्लायर्स की है उसको भी अल्हम्दुलिल्लाह हमने ब्रेक कर दिया है। और मज़ीद इसमें मज़ीद कामयाबियाँ अल्लाह में देंगे। हम मेहनत कर रहे हैं उस पर, इंशाल्लाह हम आपसे जल्दी उसको शेयर करेंगे। मुनशियात फ़रोशों ने एक नया तरीका जो तलाश कर लिया है, इंटरनेट या ऊबर के जरिए जो है वो मुनशियात फ़रोशी की जा रही है। वहाँ से डब्बा पैक होता है और जाके जो रिसीवर होता है वहाँ पे जाकर खुलता है
کیا آپ سمجھتے ہیں کہ ایسے جو ریسیورز ہوتے ہیں جو ان ڈرائیو کے ڈرائیور ہوتے ہیں ان کے خلاف بھی کارروائی عمل میں لائی جائے گی؟ ہم ان کو اریسٹ بھی کر چکے ہیں، اس لیے میں کسی کمپنی کا نام نہیں لے رہا آپ سے، ہمارا وہ کوئی انویسٹیگیشن اس سے متاثر ہوگی. ہم ان کو گرفتار بھی کر چکے ہیں، ان کے اندر پینیٹریٹ بھی کر چکے ہیں. ہم انشاءاللہ تعالیٰ یہ نہیں ہونے دیں گے. اور آپ کو یہ بتائیں کہ یہ فرض کریں اگر کوئی رائڈر ہے، ایسے بھی مقامات آئے تھے جس پہ ہم بالکل بلینک ہو چکے تھے کہ اگر کوئی شخص رائڈر کو ہم پکڑ لیتے ہیں جو ڈیلیور کرنے آیا تھا، تو جس نے وہ بک کروائی ہوتی تھی یا ریزرو کرائی ہوتی تھی، وہ اس کا تمام آئی ڈی کارڈ، فون نمبر، ہر چیز فیک ہوتی تھی. تو لہٰذا وہاں پہ آ کے ایک دم بلائنڈ اسپاٹ پہ ہم چلے جاتے ہیں. تو ایسے صورتحال میں سے بھی ہم انشاءاللہ تعالیٰ نکلے. اور یہ دن رات کی محنت ہے. میں آپ کو بتاؤں کہ اس میں ایک ایک چیز، ایک ایک ایویڈنس جو ہے، یہ CIA اقبال ٹاؤن اس میں محنت کرتے رہے دن رات. اس میں انہوں نے ٹیکنیکل کام کیا. جو اکرم ہے NIU کا انچارج، اس نے لیڈ بائی فرقان، آل آف دیم ورک ویری ہارڈ. اور وہ ساری رات کے نتیجے میں جو راتیں اتنی انہوں نے لگائیں اور اس کو چھوٹی چھوٹے ایویڈنسز کو اکٹھا کیا، تو اس میں ہم یہ کامیاب ہوئے ہیں. ہم یہ نہیں کہتے کہ یہ کمپلیٹلی ہم اس کو اب 100% ایلیمینیٹ کر چکے ہیں، لیکن ہم نے یہ فرسٹ ٹائم اتنا پینیٹریٹ کر دیا ہے کہ وہ ہم اس کو ناکام بنائیں گے انشاءاللہ تعالیٰ. اور یہ بتائیں جو رائڈ بک ہوتی تھی آیا کہ وہ جو رائڈر ہے اس کو انفارم تھا کہ یہ وہ ان کا کیا قصور ہے؟ دوسرا، جن نمبروں سے بک ہو رہی رائڈ وہ آپ نے ٹریس کی؟ جی وہ نمبر بھی ٹریس کیے ہیں، اور ان کے جو نمبر تھے وہ زیادہ تر فیک. میں نے جیسے بتایا، جو بک کروانے والا ہے اس کا ID کارڈ بھی فیک ہوتا تھا. کسی بھی معصوم شخص کا ID کارڈ دے دیا جاتا ہے، اور اسی طرح اس کا فون نمبر استعمال کیا جاتا ہے. جب اس کو پکڑتے ہیں تو اس کا منشیات سے کوئی تعلق نہیں ہوتا. تو اس طرح سے بھی ہم نے آگے پہنچے. پھر ان کے آگے ہم نے کیمراز سے ان کو ٹریس کیا کہ کون ڈیلیور کرنے آتا ہے اور کون کرتا ہے. تو وہ ہم نے اس طرح سے. مجاہد صاحب کو ایک منٹ پھر اس کے بعد آپ آپ کو بڑی مبارک ہو کہ CIA میں جب آپ دوبارہ مطلب آپ پہلی دفعہ آئے ہیں تو آپ نے پہلی پریس کانفرنس کی، اور آپ کی پریس کانفرنس سے لگ رہا ہے کہ آپ CIA دوبارہ سے کام کرنا شروع کر دیں گے. سر یہ بتائیے گا کہ جو آپ نے یہ گینگ پکڑا ہے، منشیات فروش ہوتے ہیں یا غیر ملکی لوگ ہیں، یہ کتنے لوگوں کو متاثر کر رہے تھے؟ اس میں مقدار کتنی ہے؟ اور خاص کر جو میڈم CM کا آپ ذکر کر رہے ہیں، ان کی جانب سے خاص کر یہ کہا گیا ہے کہ جو تعلیمی ادارے ہیں وہاں پہ کریک ڈاؤن کرنے کی ضرورت ہے. تو کہاں کا انکشاف ہوا ہے؟ ملزمان نے کیا کچھ بتایا ہے اور کتنے لوگ جو ہیں اس سے متاثر ہوئے؟ دیکھیں، تعلیمی اداروں کا نام میں ڈیلیبریٹلی اوائڈ کروں گا کیونکہ ہماری انویسٹیگیشن کا پارٹ ہے، اور ان کی ایک اپنی ریپوٹیشن کا بھی پرابلم ہے. وہ ہم آپ سے سیپریٹلی شیئر کر سکتے ہیں ڈیٹیلز اس کی. اور یہ جو معاملہ ہے کہ ہم نے اس کی جو مقدار کی آپ بات کر رہے ہیں، وہ کوئی 5 سے 7 کروڑ روپے کی ہم ریکوری کر چکے ہیں جو منشیات کی ہے. اس کے علاوہ مزید ہم اس پہ کام کر رہے ہیں. ایک بابر صاحب کا کوشچن رہے گا. بابر صاحب ایک ایونٹ ہوا تھا احمد تانبے کا، وہ بتائیے کہ وہ زندہ ہے یا مر چکا ہے اور اس میں کہاں ہے؟ CTD اس کی کر رہی ہے تفتیش. ہم اس کے اس میں انوالو ہیں. 16 جو ہیں وہ مقامی ہیں اور 5 اس کے علاوہ جو انٹرنیشنل ہیں. ہم اپنی انٹرنل اکاؤنٹیبلٹی ایٹ دا سیم ٹائم، آپ نے بڑا اچھا کویشچن کیا ہے، ہم نے انٹرنل اکاؤنٹیبلٹی ایٹ دا سیم ٹائم کر رہے ہیں. اس میں بالکل نان سپیئرنگ ایٹیٹیوڈ ہے. کوئی بھی پولیس آفیسر جو اس میں اگر انوالو ہوگا بالکل سپیئر نہیں کریں گے، اور ہم نے نہیں کیا. اور اس کے بھی تمام نیٹ ورکس کو ہم اریسٹ کر رہے ہیں.